फरऔन ने यह हुक्म नाफिज किया कि मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल किया जाए। बस जैसे ये खबर मूसा अलैहिस्सलाम के चाहने वाले ने सुनी तो वो दौड़ता हुआ आप अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, फरऔन ने आपको कत्ल करने के लिए अपने सिपाही आपके पीछे लगा रखे हैं और वो सिपाही आपको तलाश कर रहे हैं। आप ऐसा करें कि इस वतन को छोड़कर कहीं चले जाएं। बस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मजबूरन मिस्र को छोड़ने का इरादा किया और बस मिस्र को छोड़कर मदियन की तरफ रवाना हुए। मदियन वो मुकाम था जहाँ पर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम रहा करते थे। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम अल्लाह के नेक बंदे और पैगंबर थे। मदियन एक सहराई बस्ती था और ये बस्ती फरऔन की सल्तनत की हदूद से बाहर थी। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र को छोड़कर रवाना हुए थे तब आपके पास ना कोई अच्छी सवारी थी और ना कोई हमराह, यहाँ तक के रास्ते पर पत्तों और सब्जों के अलावा कोई भी चीज आपको खाने को लेना मिलती थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कई रोज तक तन्हा चलते रहे। ये वो रास्ता था जहाँ पर आप इससे पहले कभी नहीं आए थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मुसलसल 8 रोज तक यूं ही चलते रहे। आप इतना चले कि आपके पाँव पे छाले पड़ गए। इस मुश्किल वक्त में अल्लाह ने अपने फरिश्तों के जरिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई और आपको सीधा रास्ता दिखाया और यूं आप मदियन तशरीफ लाए। मदियन के शहर के पास एक कुआं था, आप वहां तशरीफ ले गए। इस कुएं से लोग खुद भी पानी पीते थे और अपने मवेशियों को भी पानी पिलाया करते थे। वहां पर आपने लोगों के एक गिरोह को देखा कि वो लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं और उन लोगों से दूर अलहदा आपने 2 औरतें देखी। आप क्या देखें कि 2 औरतों ने अपने आप को इस तरह से रोक रखा है कि जब तक कुआं पूरी तरीके से खाली ना हो जाए तब तक वो नहीं आएंगी, क्योंकि कुएं को ताकतवर लोगों ने घेर रखा था और औरतों के बस में ये नहीं था कि वो कुएं के पास आएं और अपने जानवरों को पानी पिलाएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने रहम दिली अता की थी। बस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उन 2 औरतों पर रहम आया जो औरतें उस कुएं के किनारे पानी का इंतजार कर रही थी और कोई भी आदमी उनकी मदद नहीं कर रहा था। चरवाहे सिर्फ अपनी भेड़ों की फिक्र में थे और वो चरवाहे किसी और को मौका नहीं दे रहे थे। मजलूमों को जुल्म से बचाना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की फितरत थी, जिसकी वजह से आपने फरऔन के महल और उसकी नेमतों को ठुकरा दिया था और मुल्क के बदर हो गए थे। लिहाजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस जुल्म पर खामोश ना रह सके। बस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और कुएं के पास जो लोग खड़े थे उनको आपने पीछे धकेल दिया और फरमाने लगे कि तुम कैसे लोग हो, अपने सिवा तुम्हें किसी की परवाह ही नहीं। उन चरवाहों ने मूसा अलैहिस्सलाम को गौर से देखा तो वो चरवाहे सहम गए, क्योंकि लिबास से मूसा अलैहिस्सलाम कोई किप्ती सरदार लगे रहे थे और जिस्मानी लिहाज से भी आप काफी ताकतवर और कदकाठ में भी लंबे थे। लिहाजा चरवाहे खामोशी से पीछे हट गए और उन लोगों ने कुएं से पानी निकालने वाला डोल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों में देकर कहा, ये लीजिए और अगर आप पानी खींच सकते हैं तो खींच लीजिए। उन लोगों ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तन्हा छोड़ दिया। उस वक्त आप बहुत थके हुए लग रहे थे और आपको बहुत भूख लगी हुई थी, मगर कुव्वत ईमानी उनकी मददगार थी और बस मूसा अलैहिस्सलाम ने अकेले ही उस डोल को कुएं में डाला और पानी निकाला, जिसे 8 या 10 लोग मिलकर खींच के निकालते थे। बस मूसा अलैहिस्सलाम ने उन खवातीन को पानी दिया और पीछे हट गए। उस वक्त धूप और गर्मी बहुत शदीद थी और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कई रोज तक खाना भी नहीं खाया था और सर छुपाने के लिए कोई छत भी ना थी। बस यूं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थकान से चूर होकर पास में एक दरख्त था और वहां जा बैठे। बस आपने बारगाह इलाही में कुछ इस तरह से दुआ की कि मेरे परवरदिगार, मैं उस खाने का मोहताज हूँ जो तू मुझे अता करे। और इधर वो 2 खातून जो पानी का इस्तेमाल करके अपने घर जा चुकी थीं। दरअसल वो दोनों खवातीन हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं। जब वो हस्बे मामूल के मुताबिक आज जल्दी पानी पिलाकर घर आईं तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि मेरी बेटियों, आज आप इतनी जल्दी जानवरों को पानी पिलाकर वापस कैसे आ गईं? तो वो फरमाने लगी कि कुएं के पास हमें एक नेक मर्द मिला था, उन्होंने हमारी मदद की और हमारे जानवरों को सेहराब कर दिया। बस हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जाओ और उस नेक मर्द को मेरे पास बुला कर लाओ। बस उन 2 साहिबजादियों में एक साहिबजादी अपने मुंह को छुपाकर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ ले गई। उसने जाकर कहा कि आपको मेरे वालिद बुला रहे हैं ताकि वो आपको इस काम की मजदूरी दें जो आपने आज हमारे लिए किया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहले तो उजरत लेने के लिए राजी ना हुए, फिर जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये पता लगा कि उनके वालिद हजरत शुएब अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं
تو بس حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کی زیارت کے لیے، ان سے ملاقات کے لیے چلے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس خواتین سے کہا کہ آپ میرے پیچھے رہ کر مجھے راستہ بتاتی جائیں، اور یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کے مکان تک جا پہنچے۔ آپ کو دیکھ کر حضرت شعیب علیہ السلام نے آپ کا استقبال کیا اور اپنی بیٹیوں کو کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے کھانا حاضر کیا جائے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹھیے اور ہمارے ساتھ کھانا کھائیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی یہ بات نہ مانی اور فرمایا کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حضرت شعیب نے پوچھا کہ کھانا نہ کھانے کی وجہ کیا ہے؟ اس بات پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے کہ یہ کھانا میرے اس عمل کا بدلہ نہ ہو جائے کہ جو میں نے آپ کے جانوروں کو پانی پلا کر انجام دیا ہے، اور میں نیک عمل پر بدلہ لینا قبول نہیں کرتا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا اے جوان، ایسی بات نہیں ہے، یہ کھانا آپ کے عمل کے زواج میں نہیں ہوگا، بلکہ یہ تو میرے اور میرے خاندان کی رواج میں شامل ہے کہ ہم مہمان نوازی کیا کرتے ہیں اور ہم مسافروں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ بس یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھ گئے اور آپ نے کھانا تناول فرمایا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کو اپنی پیدائش سے لے کر مصر کو چھوڑنے تک تمام واقعہ بتایا کہ فرعون کیسے آپ کا دشمن بنا۔ یہ تمام حالات حضرت شعیب علیہ السلام سے بیان کیے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ اب آپ کو فرعونیوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ نجات پا چکے ہیں، کیونکہ یہاں مدین میں فرعون کی کوئی بھی حکومت یا سلطنت نہیں ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کھانا کھا لیا اور گفتگو بھی کر لی تو بس اتنے میں حضرت شعیب علیہ السلام کی ایک بیٹی نے فرمایا کہ ابا جان، آپ اس کو اجرت پہ ملازم رکھ لیں تاکہ یہ ہماری بکریاں چرایا کرے اور یہ کام ہمیں نہ کرنا پڑے۔ بے شک اچھا ملازم وہی ہوتا ہے جو طاقتور بھی ہو اور امانت دار بھی ہو۔ بس اس پر حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ میری بیٹی، تمہیں ان کی طاقت اور ایمانداری کا علم کیسے ہوا؟ خاتون نے کہا کہ قوت تو اس بات سے ظاہر ہوتی ہے کہ انہوں نے اس کنویں سے ڈول کو تنہا کھینچ لیا جنہیں 10 بندے مل کر کھینچتے تھے، اور امانت اس بات سے ظاہر ہے کہ انہوں نے ہمیں دیکھ کر اپنا سر جھکا لیا اور اپنی نظر نہ اٹھائی اور مجھ سے کہا کہ تم پیچھے چلو، میں آگے چلتا ہوں، اس لیے کہ ہوا کے جھونکے سے ان کا کوئی کپڑا ادھر ادھر نہ ہو اور نظر نہ پڑ جائے۔ یہ سن کر حضرت شعیب علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بہت متاثر ہوئے۔ بہت سوچنے کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک پیشکش کی۔ بس حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ موسیٰ، آپ میری ایک بیٹی سے نکاح کر لیجئے۔ حضرت شعیب نے فرمایا کہ اس نکاح کا مہر یہ ہوگا کہ آپ کو 8 برس میری ملازمت کرنی ہوگی، اور آپ نے یہ پیشکش قبول کی اور آپ کی شادی حضرت شعیب علیہ السلام کی بڑی بیٹی جن کا نام صفورہ تھا ان کے ساتھ ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 8 برس کا حق مہر پورے 10 سال تک نبھایا اور حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں مدین کی وادیوں میں چرائیں۔ مدین میں گزرے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وہ دن بہترین دن اور پر اسرار وقت تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدین جیسے علاقے میں رہنے کا موقع ملا جہاں پر پھلوں اور میووں کی کثرت تھی۔ آپ کو حضرت شعیب علیہ السلام جیسے سسر ملے اور صفورہ جیسی نیک ہم سفر ملی جس کے ساتھ سے آپ کی زندگی مکمل اور خوبصورت ہو گئی۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی تمام زندگی چرواہا بن کر نہیں گزار سکتے تھے۔ مدین میں حضرت موسیٰ علیہ السلام محفوظ تھے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام بار بار یہ سوچتے تھے کہ میں کیسے فرعون سے اپنی قوم کو نجات دلاؤں۔ آپ یہ چاہتے تھے کہ آپ اپنی قوم کی مدد کو جائیں جو غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، اور یہی بات بار بار آپ کو مصر جانے کے لیے کہہ رہی تھی۔ بس 10 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام سے اجازت لے کے مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ کے ساتھ آپ کے اہل خانہ، آپ کی بیوی صفورہ بھی تھی